बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार बेर। नाज़रीन, एक वक्त था कि प्रॉपर्टी का कारोबार पाकिस्तान का नंबर एक नफ़ा बख्श बिजनेस था, लेकिन फिर हालात ने करवट ली और आहिस्ता आहिस्ता ये कारोबार मंदा तरीन हो गया। अगर हम आज की बात करें तो सबसे ज़्यादा मंदी इसी कारोबार में है। लोग जो इन्वेस्टर थे उनके पैसे फंसे हुए हैं और जो प्रॉपर्टी की कीमतें हैं वो भी काफ़ी नीचे आ चुकी है। एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 25% गिरावट तो साफ नज़र आ रही है। इसके अलावा जो अगर मकान बनाकर बेचने वाला एक बड़ा कारोबार था, उससे मुंसलिक लोग भी काफ़ी परेशानी का शिकार है, क्योंकि एक कोई भी मकान है जो वाकई अगर आप उसकी जगह की कीमत, उसके ऊपर जो मटेरियल लगा हुआ है सब जमा तफरीक करें तो अगर उसकी वैल्यू 1.25 करोड़ वो बननी चाहिए तो वो करोड़ रुपए का भी कोई ख़रीदने को तैयार नहीं है। ये सारी सूरत हाल मार्केट के अंदर मौजूद है। लेकिन इसके साथ साथ जो इस पर आप कह लें कि जो हुकूमत पाकिस्तान है, बजाय इसके कि ये डूबता जो कारोबार है इसको कुछ सहारा देती, उसने उल्टा ऐसे इक़दामात किए कि ये डूबती जो नैया है वो मज़ीद ही डूब गई और ये इक़दामात टैक्सेस की शक्ल में है। इससे पहले भी हुकूमत ने इस कारोबार पर खूब दिल खोल कर टैक्स लगाए, ये जाने और जानते हुए भी कि बहुत से लोग इस कारोबार में वो लगे हुए हैं, उनका बड़ा पैसा लगा हुआ है। या तो हुकूमत पहले ही कुछ इस तरफ इशारे कर देती और या इसकी हौसला शिकनी करती कि इस प्रॉपर्टी के बिज़नेस की बजाय किसी और कारोबार में लगाएं, लेकिन उस वक्त बड़े से लेकर छोटे तक और छोटे से लेकर बहुत बड़े तक सभी इस कारोबार में लगे हुए थे। जगह को छोड़े, फाइलें बिक रही थी और फाइलों के ज़िमन में ही लाखों रुपए वो बटोरे जा रहे थे। हमारे सामने बड़े बड़े वो हाउसिंग सोसाइटीज़ मौजूद हैं कि जिनकी सिर्फ़ और सिर्फ फाइल बिका करती थी, प्लाट कहाँ है किसी को कानो कान खबर नहीं होती थी। उस वक्त जो हुकूमत थी वो ये सारा तमाशा देखती रही, उसने कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे ये खबर मिले कि आने वाले दिनों में हुकूमत इस कारोबार पर गिरफ्त करने का इरादा रखती है। लेकिन वो कहते हैं ना कि जब हुकूमत का अपना सांस ऊपर नीचे हुआ तो फिर उसने चलते कारोबार को भी वो ब्रेक लगा दी और इसी में ये प्रॉपर्टी का कारोबार है जो कि अरसा दराज से मंदी का शिकार है। बिलखुसूस कोरोना के बाद इसमें जो गिरावट शुरू हुई वो अब तक संभलने का नाम नहीं ले रही। लेकिन कई ऐसे इकदामात हैं जो कि FBR की तरफ से ताज़ा तरीन वो हमारे सामने आए हैं और FBR ने भी ख़रीदो फरोख्त में फिर एक और टैक्स नाफज कर दिया है। हालांकि जैसा मैं गुजारिश कर रहा हूं कि अब इससे कारोबार से जुड़े लोगों को एक मौका ज़रूर देना चाहिए था कि वो अपनी जमा पूंजी को वापस खींच तो सकें, वापस समेट सकें, फिर तो उनकी तौबा, वो फिर दोबारा तो इधर इन्वेस्ट नहीं करेंगे। लेकिन ये मौका हुकूमत देना ही नहीं चाहती। जो लोग फंसे हुए हैं, जिनके पैसे फंस चुके हैं, चाहे उन्होंने कुछ मकानात बनाए हैं, चाहे उन्होंने प्रॉपर्टी ली है, कोई प्लाट लिए हैं, तो अब वो 25% कम देने को भी तैयार है, लेकिन मामला जो है वो फंसा हुआ है। ये सारी मामलात तो चल ही रहे थे और चलते रहेंगे जब तक हुकूमत को कदम नहीं उठाती, उस वक्त तक बेहतरी आने की कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन फिर कई ऐसे इकदामात और भी मकामी सतह पर या गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की हदायत पर वो सामने आते हैं जो इससे मुश्किल होते कारोबार को मुश्किल तरीन बना देती है। हाल ही में ADCR चकवाल का एक हुक्मनामा वो सामने आया जिसमें एक तो AC साहबान, तमाम जो AC साहबान हैं ज़िला चकवाल से, उनसे गुजारिश की गई कि वो कम से कम 10% जो रजिस्ट्रीज़ हैं उनकी इंस्पेक्शन करें और फिर जो एक परफार्मा जारी किया गया उसको फिल करके हर माह की 5 तारीख तक ADCR के दफ्तर में वो जमा कराएं। साथ साथ जो सब रजिस्ट्रार है उनको भी ये हिदायत की गई है कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि जो हर रजिस्ट्री का मुतल्लिका गिरदावर है वो मौका भी मुलाजा करे, वो साथ तस्वीर भी बनाए और उसमें वो खुद नुमायां भी होना चाहिए। इसी तरह फिर रजिस्ट्रेशन जो क्लर्क है उसको हिदायत की गई है कि वो इस सारे अमल को 5 तारीख से पहले मुकम्मल करे और फिर ये जितनी कागजी कार्रवाई है ये 5 तारीख तक ADCR के दफ्तर में पहुंच जानी चाहिए। सुनने को, देखने को तो ये चीज़ें भली लगती हैं कि चले अच्छी बात है, लेकिन जो इससे
بزنس سے جڑا شخص ہے وہ بخوبی جانتا ہے کہ اب معاملات اور گھمبیر ہو جائیں گے۔ جب آپ گرداور کو اس انداز سے مصروف رکھیں گے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پھر جو پہلے ہی مشکل صورتحال ہے ایک شخص کے لیے وہ مزید مشکل ہو جائے گی۔ اور ویسے بھی کام کا برڈن، اس پہ کوئی دو رائے بھی نہیں ہے، محکمہ مال پر کام کا برڈن کافی زیادہ ہے، بھلے اس کے اپنے محکمے کا نہ ہو، اور بہت سارے ان کو فٹیک ڈال دی جاتی ہیں جس میں وہ الجھے رہتے ہیں۔ میں یہ تو نہیں کہتا کہ سب معاملات اچھے چل رہے ہیں، محکمہ مال میں بہت بہتری کی گنجائش موجود ہے، لیکن اس قسم کے جو حکم نامے ہیں وہ بہتری کی بجائے اس میں وہ آپ کہہ لیں کہ بہت اور زیادہ مشکلات پیدا کر دیتے ہیں، اور یہ عام آدمی کے لیے مشکلات ہیں۔ نہ گرداور کو کوئی مسئلہ ہوگا، نہ رجسٹریشن کلرک کے کانوں پر جوں رینگے گی، نہ سب رجسٹرار کو کوئی معاملہ ہونا ہے۔ اصل میں بات آ کر رکے گی اس شخص پر کہ جو پراپرٹی کا لین دین کرتا ہے، اس کے بجٹ میں اضافہ ہو جائے گا، اس کے لیے معاملات گمبھیر ہو جائیں گے، وہ گرداور کو ڈھونڈتا رہے گا، وہ تصویر بنانے کے حوالے سے مختلف معاملات کا شکار رہے گا۔ اور ایک اور بھی بات ضرور ہے کہ یہ جو اقدامات ہیں یا تو تسلسل کے ساتھ چلتے رہیں تو پھر بھی بندہ کہتا ہے کہ چلیں آج نہیں کل نہیں 6 ماہ بعد ہم اس کے عادی ہو جائیں گے، یا جتنا سرکاری عملہ ہے وہ اس کو روٹین ورک سمجھتے ہوئے سب کے ساتھ تعاون کرے گا، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ حکم نامے عمومی طور پر 2-4 ماہ چلتے ہیں، اس کے بعد تبدیل ہو جاتے ہیں، پھر کوئی اور حکم نامہ آ جاتا ہے، پھر اس کے عمل درآمد کے حوالے سے وہ کمپین لانچ کر دی جاتی ہے۔ تو ہماری یہی گزارش ہے مقامی انتظامیہ سے بھی، اے ڈی سی آر صاحب سے بھی، اور حکومت پنجاب سے بھی کہ وہ پراپرٹی کے کاروبار سے منسلک جو لوگ ہیں ان پر اب رحم کریں، ان کو ایک موقع ضرور دیں۔ ان لوگوں نے کمایا بھی بڑا ہے، اور اس سے جڑے جو پراپرٹی ڈیلر ہیں انہوں نے بھی ان کی بھی بڑی چاندی ہوئی ہے، لیکن اب جو ایک طبقہ پھنسا ہوا ہے جس میں کئی ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے پہلی بار پراپرٹی میں انویسٹ کیا اور پہلی بار ہی وہ پھنس گئے، تو کم سے کم ان کے لیے ایک موقع ضرور بنتا ہے، کیونکہ ہماری جو ہیوی انویسٹمنٹ ہے وہ اس آپ کہہ لیں کہ اس فیلڈ میں ہوئی ہے، اور جب اس فیلڈ میں اتنی ہیوی انویسٹمنٹ پھنسی ہوئی ہے تو پھر دیگر اور جو کاروبار ہے اس میں لا محالہ مندی کا سامنا ہمیں کرنا پڑ رہا ہے۔ تو یہاں پر اگر ایک موقع دے دیا جائے تو پھر دیگر اور جو کاروبار ہے وہ ضرور پھلے پھولیں گے، کیونکہ لوگ یہاں سے نکل کر ان کاروبار میں انویسٹ کریں گے۔ اس وقت تو ہر طرف مندی کا ہی سامنا ہے، کیونکہ بہت زیادہ رقم اس فیلڈ میں پھنسی ہوئی ہے، یہاں سے پیسے ہوں گے تو دیگر اور کاروبار میں لوگ انویسٹ کریں گے، نہ پیسہ یہاں سے نکل رہا ہے نہ کسی اور کاروبار میں انویسٹ ہو رہا ہے۔ معیشت کا پہیہ جمود کا شکار ہے، اور حکومت اس میں مسلسل مزید اس میں رکاوٹیں پیدا کر رہی ہے، بجائے اس کے کہ اس سے پہیے کو چلانے کی کوشش کرے، لوگوں کے ساتھ مل کر، انویسٹر کے ساتھ مل کر اس کو گھمائے تاکہ یہ پیسہ سرکولیٹ ہو، وہ الٹا اس پہیے کو ہی پکڑ کر بیٹھ گئی ہے۔ اور مختلف ایسے اقدامات کے ذریعے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے کہ چیزوں کو ریگولائز کرنے کے نام پر ان کو اور مشکل بنایا جا رہا ہے، اور عام آدمی کے لیے اور مشکلات کھڑی کی جا رہی ہیں۔ تو ہم ایف بی آر ہو، مقامی انتظامیہ، حکومت پنجاب ہو، سب سے یہی گزارش کریں گے کہ اس فیلڈ میں آنے والے لوگوں کو ایک موقع ضرور دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔